भविष्य पुराण के अंदर प्रति सर्ग पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 में एक श्लोक है, लिंगित छेदी शिखाहीन सरंशुधारी सर्वभक्षी उचालापी जनोमम तस्मान मुसलवंतो कुशेरियु भविष्यति। लिंगित छेदी यानी खतना करा हुआ एक शख्स कलयुग के करीब में आएगा। लिंगित छेदी जो खतना करा हुआ होगा, शिखाहीन जो जटा धारण नहीं करेगा, सरंशुधारी जो दाढ़ी को बढ़ाएगा, सर्वभक्षी शाकाहारी और मांसाहारी दोनों होगा, उच्च आलापी तेज आवाज में अजान देगा, तस्मान मुसलमान तो उसके मुस्लिम संस्कार होंगे, और जब वो आ जाएगा तो लोगों के बीच में हक बात रख देगा। और वो कलयुग में आने वाला सिर्फ एक ही अवतार होगा, अंतिम अवतार जिनके बारे में कहा जाता है वो प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और कलयुग में सिर्फ एक ही अवतार आया है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, आज की वीडियो बहुत ही शानदार है, जिसमें एक हिंदू आपको वेदों और पुराणों से पढ़ कर बताएगा कि इस्लाम सच है। अगर कोई हिंदू भाई या बहन इस वीडियो को ओपन कर चुका है तो मेरी दरख्वास्त है कि इस वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा। यकीनन आज आपकी नॉलेज में बहुत बेहतरीन इजाफा होने वाला है। मैं ये बात हरगिज़ नहीं कह रही कि इस वीडियो में जो कुछ आपको बताया जा रहा है आप उसे आंखें बंद करके सच मान लें, बल्कि आप इन बातों को सुनने के बाद इन पर तहकीक कीजिए कि ये बातें सच हैं या झूठ, और अगर सच हैं तो फिर तहकीक के बाद इन्हें कबूल कर लीजिए। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। हमने ये सुना है कि आप मुसलमान होने से पहले हिंदू थे, क्या ये दुरुस्त है? हाँ, बिल्कुल दुरुस्त है। पहले मैं हिंदू मजहब से मेरा ताल्लुक था, पर जब मैं जवानी की दहलीज पे कदम रख रहा था उस टाइम मेरे जहन के अंदर बहुत सारे सवालात उठते थे कि ये बुतों की जो इबादत होती है क्या ये सच्चाई हो सकती है कि नहीं हो सकती। इसके बारे में मैंने बड़ा गौर फिक्र किया, और फिर मैंने दूसरे मजहबों का भी मुताला शुरू किया, उनको पढ़ना शुरू किया। तो उसमें मैंने ये देखा और जो कंक्लूजन निकाला वो ये निकाला कि इस ज़मीन के ऊपर सबसे ज़्यादा अक्लमंद कोई है तो वो इंसान है जी। और अक्लमंद इंसान जो है वो अपने से कम अक्लमंद चीज़, जैसे पत्थर हैं या जो इंसान अच्छे इंसान दुनिया में गुजरे वो मर के चले गए, या दूसरी और चीज़ें जो दुनिया में आज मौजूद नहीं है, सूरज चांद सितारे ज़मीन आसमान, ये सारी की सारी से ज़्यादा कीमती अक्लमंद इंसान को पैदा किया गया है। इंसान सबसे ज़्यादा अक्लमंद है, तो वो अपने से ज़्यादा कम अक्लमंद चीज़ के आगे सजदा कर रहा है। इस चीज़ ने मुझे आगे पहुँचाते पहुँचाते मैंने बाइबल, ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट पढ़ा, उसके अंदर भी मुझे करप्शन नज़र आया। इसके अलावा और बुद्धिस्ट रिलीजन है, जैनिज़्म है, और दूसरी और मज़ाहिब हैं, इनके सबका मैंने की स्टडी करने के बाद जब मैं इस्लाम की तरफ आखिर में गया तो आज इस्लाम में मुझे सच्चाई नज़र आई, और फिर मैंने इस्लाम मज़हब को कबूल किया और उसके अंदर मैंने कदम रखा, और अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरा दिल इस बात में मुतमईन है कि इस्लाम के अलावा कोई सीधा रास्ता नहीं है। आप इस्लाम जब आपने कबूल किया तो ये आपकी अपनी तहकीक थी या किसी ने इस्लाम की आपको दावत दी? मेरे बहुत सारे दोस्त स्कूल में थे जो मुझे उनके आमाल देख कर के वो नमाज पढ़ने जा रहे हैं या उनकी अच्छी चीज़ें देखकर मैं मुतासिर होता था। मैं सोचता था ये लोग सिर्फ, एक बार मुझे मस्जिद में भी जाना हुआ मेरे एक मुस्लिम दोस्त के साथ, तो मैंने देखा उसने मुझे मस्जिद में दाखिल किया, मुझे बिठाया और वो नमाज पढ़ता रहा, तो मैं चारों तरफ देखता रहा कि किस चीज़ की इबादत करते हैं, तो कोई भी बुत नहीं है या कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तो फिर मैंने उससे पूछा कि तुम किसकी इबादत करते हो, किसकी पूजा करते हो? तो उसने कहा कि हम सिर्फ उस अकेले खुदा की इबादत करते हैं, उसमें हम किसी को शामिल नहीं करते, शरीक नहीं करते, और उसी के आगे हम सर टेकते हैं। तो इस चीज़ ने भी मुझे बड़ा मुतासिर किया। उसके बाद मैंने उससे कहा मुझे आप बताइए, मुझे अगर इसका अध्ययन करना है, इसके बारे में मुझे नॉलेज हासिल करना है तो मैं क्या करूँ? तो उसने मुझसे कहा कि कुरान जो है हमारे मोहम्मद आखिरी पैगम्बर हैं, उनकी ऊपर जो किताब अवतरित हुई है, नाजिल हुई है, वो किताब को आप पढ़ें, आपको उसको समझ में आएगा। फिर मैंने उसका हिंदी में तर्जुमा लाकर पढ़ा। अल्लाह ने मेरे दिल और दिमाग को बिल्कुल हक की तरफ माइल कर दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं खुश हूँ कि मुझे सीधा रास्ता मिल गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपको इस्तिकामत अता फरमाए। आपने जो यकीनन इस्लाम को कबूल किया है वो जज्बा या वो कदम काबिल मुबारकबाद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको कबूल फरमाए और इस्तिकामत अता फरमाए। ये फरमाइए कि जब आप हिंदू थे, हिंदू मजहब के
کس فرقے سے آپ کا تعلق تھا؟ ہندو مذہب میں میرا تعلق جو تھا برہمن خاندان سے میں تعلق رکھتا تھا، اور ہم لوگ اپنا سرنیم کنوجیا لگاتے تھے، تو میرا پرانا نام بی ایل کنوجیا تھا، بہاری لال کنوجیا، اور اب میں جب اس کے اندر داخل ہوا اسلام کے اندر تو اب میرا نام محمد فاروق ہے۔ آپ جب ہندو سے مسلمان ہوئے، آپ نے چونکہ آپ اسلام میں داخل ہوئے تھے، تو کیا ہندو مذہب کے جب آپ نے توبہ کی کیا کچھ پریشانیوں کا سامنا آپ نے کیا؟ بہت ساری پریشانیوں کا مجھے سامنا کرنا پڑا، کیونکہ جس مذہب کے اندر آدمی ہوتا ہے تو اس کا تعلق صرف اس شخص کا صرف مذہب سے ہی نہیں ہوتا۔ میرے ماں باپ، میرے بھائی بہن جو اسی مذہب کو فالو کرتے چلے آ رہے ہیں، ان کے بیچ میں انتشار پیدا ہو گیا کہ میرے پر بہت سارے شک کیے گئے کہ ہو سکتا ہے کسی لڑکی کے چکر میں یہ مسلمان ہوا ہو، اور کسی نے اس پہ جادو ٹونا کر دیا ہو۔ تو مجھے بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کیا۔ مجھے گھر والے بہت بڑے بڑے باباؤں کے پاس لے کر گئے، اور انہوں نے مجھ پہ جھاڑا پھوکی کری، بہت ساری چیزیں کری۔ انہوں نے کچھ راکھ مجھے کھانے کے لیے، پینے کے لیے دی، سب چیزیں میں نے اپنے ماں باپ کا دل نہیں توڑا۔ میں نے جو بھی مجھے اس وقت قرآن یاد تھا کہ جب آدمی کو قرآن یاد ہوتا ہے اس کے دل کو کوئی بھی چیز نہیں بدل سکتی، جب اللہ جس شخص کو ہدایت دے دے، سیدھا راستہ بتا دے، اسے کوئی چیز بدل نہیں سکتی۔ تو الحمدللہ مجھے ماں باپ جہاں بھی لے جاتے تھے میں ان کے ساتھ جاتا تھا۔ جن لوگوں سے انہوں نے میری ڈیبیٹ کرائی ان لوگوں سے میں نے ڈیبیٹ بھی کری، اور ہر جگہ میں نے فتح حاصل کری الحمدللہ۔ انہوں نے جو کچھ مجھے پینے کھانے کے لیے دیا میں نے ان کے سامنے بسم اللہ کر کر اور جو یہ قرآن یاد تھا اس کو پڑھ کر میں نے کھایا، الحمدللہ کچھ نہیں ہوا۔ آج میرے ماں باپ مطمئن ہے کہ میرا لڑکا سیدھے راستے پر ہے، میں ان کے سارے حقوق ادا کر رہا ہوں جو پہلے نہیں کرتا تھا، جو اسلام نے مجھے بتایا کہ تمہارے ماں باپ پہ تمہارے حق ہے، اگر وہ اسلام قبول نہ کریں تب بھی ان کے ساتھ آپ اچھا معاملہ کرو۔ تو میں نے ان کے حقوق پورے کرنا شروع کر دیے، تو میرے ماں باپ آج مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ آپ کے اہل خانہ میں سے والدین میں سے کسی نے اسلام قبول نہیں کیا یا کسی اور رشتہ دار نے؟ ابھی میرے رشتہ داروں میں سے کسی نے قبول نہیں کیا۔ میں ان کے سامنے حق بات رکھتا ہوں، حق بات تسلیم بھی کرتے ہیں کہ آپ حق پر ہو، صحیح راستے کے اوپر ہو، پر میں اس بات کا انتظار کر رہا ہوں کہ ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، انسان کا کام ہے کہ اس کو حکمت کے ساتھ دعوت پہنچا دینا۔ تو ابھی نہ وہ ساری زمین نرم ہو رہی ہے، میں دھیرے دھیرے کوشش کر رہا ہوں، دعائیں کر رہا ہوں، مکہ میں دعائیں کر رہا ہوں میرے ماں باپ کے لیے، اللہ ان کو سیدھے راستے پر لے آئے تاکہ ہم سارے کے سارے لوگ ایک ساتھ جنت میں جائیں۔ آپ کیا شادی شدہ ہیں؟ جی ہاں، میں شادی شدہ ہوں ماشاءاللہ، میرا ایک بچہ ہے ابھی۔ آپ کی اہلیہ کے بارے میں کیا وہ بائی برتھ مسلم ہے یا نہیں؟ وہ بائی برتھ مسلم ہے، اور ان کا تعلق ان کے ابا جو تھے وہ دیوبند کے بڑے علماؤں میں سے ہیں، اور اس کے باوجود بھی میں آنے کے بعد وہ ضعیف تھے، کافی بیمار تھے، میں نے ان کی طرف سے حج بھی کیا ماشاءاللہ۔ ہندوازم سے کسی کو دعوت دینے میں آپ کو کامیابی ملی ہے؟ میرے بہت سارے دوست، کم سے کم میں 8-10 لوگوں کے نام بتانا چاہوں گا جن لوگوں نے ماشاءاللہ میں نے ان کے سامنے حق بات رکھی، 10-12 لوگ اسلام قبول کر چکے میرے ہاتھ پر الحمدللہ۔ اور جب بھی میں ہر سال جاتا ہوں تو میں محنت کرتا ہوں، اور انشاءاللہ 1-2-4 لوگ انشاءاللہ اسلام کے اندر داخل ہو رہے ہیں۔ اور میں ان کے سامنے جو بات رکھتا ہوں یہی رکھتا ہوں کہ جب مجھے یہ بات معلوم چلی کہ ہندو مذہب کی کتابوں کے اندر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں دی ہوئی ہیں، یہ ایک کتاب ہے ان کے یہاں پران، بھوشیہ پران کے اندر پرتی سرگ پرو 3 کھنڈ 3 ادھیائے 3 میں ایک شلوک ہے، لنگت چھیدی شکھاہین سرمشو دھاری سرو بھکشی اچالاپی جنومم تسمان مسلونتو کشیریو بھوشیتی۔ لنگت چھیدی یعنی ختنہ کرا ہوا ایک شخص کلیوگ کے قریب میں آئے گا، لنگت چھیدی جو ختنہ کرا ہوا ہوگا، شکھاہین جو جٹا دھارن نہیں کرے گا، سرمشو دھاری جو داڑھی کو بڑھائے گا، سرو بھکشی شاکاہاری اور مانساہاری دونوں ہوگا، اچ آلاپی تیز آواز میں اذان دے گا، تسمان مسلون تو اس کے مسلم سنسکار ہوں گے، اور جب وہ آ جائے گا تو لوگوں کے بیچ میں حق بات رکھ دے گا، اور وہ کلیوگ میں آنے والا صرف ایک ہی اوتار ہوگا، انتم اوتار، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور کلیوگ میں صرف ایک ہی اوتار آیا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو اس بات کو پڑھ لینے کے بعد جب ہندو لوگ سنتے ہیں اس بات کو کہ، اور ہندوؤں کو بھی اپنی ویدوں سے اور دوسری کتابوں سے روکا گیا۔ آج آپ دیکھیں ہندوؤں کے ہاتھ میں 2 کتابیں پکڑا دی گئی ہیں، ایک تو مہا بھارت پکڑا دی گئی ہے اور ایک ان کے میں گیتا پکڑا دی گئی ہے۔ یہ مہا بھارت کا پارٹ ہے، گیتا، مہا بھارت اور رام چرت مانس، اور ویدوں سے اور اپنشدوں سے اور پران سے، ان تینوں جو اتھینٹک کتابیں ہیں، جو شروتی ہیں، جو ایشوری گرنتھ تھے کہے جاتے تھے، جس کے اندر آج بھی ایک ایشورواد کی شکشا موجود ہے کہ ایک خدا کی ہمیں عبادت کرنا چاہیے، ان کتابوں کو پنڈتوں نے پڑھنے نہیں دیا شروع سے۔ یہی حالت مسلمانوں کے ساتھ بھی کری گئی، اس لیے مسلمان جب نہیں پڑھ پائے تو مسلمان
मुसलमानों को भी धार्मिक किताबों को पढ़ने से रोका गया जो ऑथेंटिक थी। तो मुसलमान कहाँ जाने लग गए? मुसलमान कब्रों पर जाने लगे, मुसलमान बुजुर्गों के चक्कर में, मुसलमान लोग तावीज़ों के चक्कर में, इन बिदअत और शिर्क में पड़ गए। क्यों? क्योंकि जब वो ऑथेंटिक चीज़ों से रोक लिए जाएंगे और उनको इनके उलेमाओं ने इस तरफ रागिब किया, लोगों ने मिसकंसेप्शन क्रिएट करे कि साहब आपका काम हो जाएगा, जब फलां तावीज़ ले लो आप, जबकि हमारा हल कुरान और सही हदीस और सहाबा की जिंदगी में। यही बात मैं हिंदुओं से भी कहना चाहूंगा कि हिंदू लोगों को भी उनकी धार्मिक किताबों से रोका गया। अगर आप वेद पढ़ेंगे, वेद के अंदर अध्याय नंबर 3 श्लोका नंबर 17, इसके अंदर यजुर्वेद के अंदर लिखा है न तस्य प्रतिमास्ति, वो ईश्वर, उसकी कोई भी मूर्ति नहीं है, ना कोई आकार है, वो निराकार है। एक जगह लिखा है अध्यात्म प्रवसंति, ये भी यजुर्वेद का सेंटेंस है, अध्यात्म प्रवसंति या असंभूति उपासते, वो लोग अंधकार में जा रहे हैं जो असंभूति की पूजा करते हैं। असंभूति यानी जो क्रिएटेड चीजें हैं, जैसे सूरज, चांद, सितारे, जमीन, आसमान की पूजा आज की जा रही है, ये क्रिएटेड चीजें की पूजा कर रहे हैं, वो लोग अंधकार में जा रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, यजुर्वेद कह रही है, अध्याय नंबर 9 श्लोका नंबर 14 के अंदर ये बात लिखी हुई है। तो जो लोग क्रिएटिव चीजों की पूजा करते हैं वो अंधकार में जा रहे हैं, और आगे लिखा है वो लोग और घोर अंधकार में जा रहे हैं जो संभूति की पूजा करते हैं। पहले असंभूति था, अब संभूति है। संभूति मतलब वो चीजें जो हम अपने हाथ से तराशते हैं और उनकी पूजा करते हैं, वो लोग और गहरे अंधकार में जा रहे हैं। ये वेदों के अंदर लिखा है। इस चीज ने भी मुझे मजबूर किया इस बात को सोचने के लिए कि हमें एक ही खुदा की बात करना चाहिए। और देखें आप, हिंदू मजहब के अंदर राजा राम मोहन राय, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, ये बड़े बड़े जितने भी लोग गुजरे हैं रिफॉर्मर, इन्होंने कभी भी मूर्ति पूजा नहीं करी और कभी भी नहीं कहा कि तुम मूर्ति पूजा करो, क्योंकि मूर्ति पूजा की शिक्षा हिंदू धर्म में कहीं मौजूद ही नहीं है। अगर कोई साबित करता है, कोई, मैं चैलेंज करता हूं कि हिंदू धर्म में मूर्ति पूजा नहीं है। हिंदू धर्म के अंदर एक खुदा की इबादत करना है। और जब वो सच्चा हिंदू है, वो शख्स सच्चा हिंदू है जो इस बात को सोच ले कि हमारी किताबों में एक आने वाले आखिरी अवतार का जिक्र है, तो वो जब तक हिंदू बन ही नहीं सकता जब तक वो आखिरी अवतार को ना मान ले, जिनका कलयुग के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मैंने इस श्लोक पढ़ के आपको बताया।